खान साहब जज मोहम्मद दे पागे। खान साहब बताइएगा, खान साहब क्या आपके मामला दे पागे? बड़ा खतरनाक हो। खान साहब बताइएगा। इजाजत नहीं है, हाई कोर्ट जो है वो पहुंच गए और रकबी दरवाजे से ही उनको ले जाया गया है, क्योंकि जिस जगह पर से इमरान खान का रास्ता बनाया गया था, पुलिस ने उस तरफ से जो जैमर्स वाली गाड़ियां हैं वो भी लगा दी गई थी। खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला की जो गाड़ियां हैं वो भी वहां पर लगी हुई थी। रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद था, इसी वजह से रकबी दरवाजे जो है अब इमरान खान हाई कोर्ट के अंदर पहुंच चुके हैं। सिक्योरिटी और जैमर्स की वजह से हाई कोर्ट के एतराज जो है वो मोबाइल सिग्नल और इंटरनेट सर्विस भी है वो भी मुअत्तल हो चुकी है। ताहम अब कुछ ही देर बाद इस केस की समाअत जो है 5 रुकनी लार्जर बेंच करेगा। इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट जिस जगह पर वाक़ है, इसके चारों तरफ पुलिस की भारी नफरी को जो है वो तैनात कर दिया गया था। 778 पुलिस एहलकार जो हैं वो चारों तरफ लगाए गए थे, सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर थे, जबकि 2 एसपी जो हैं वो इसकी निगरानी कर रहे थे। आज खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला और उनकी काबीना ने यहाँ आने का फैसला किया था कि वो इमरान खान के साथ यकजहती के लिए यहाँ पर पहुंचेंगे, और इसी के साथ जो पंजाब की काबीना है उनके बारे में भी कहा गया था कि वो तमाम लोग जो हैं पंजाब के वज़रा वो यहाँ पर पहुंचेंगे और इमरान खान के साथ यकजहती के लिए यहाँ पर इकट्ठे होंगे। ताहम उनको जो प्रोजेक्ट मोड है वहाँ पर रोक लिया गया था और उसके बाद उनको अंदर जाने की इजाज़त जो है वो नहीं दी गई, जिसके बाद उन्होंने वहाँ जो बैरूनी रास्ता है हाई कोर्ट की तरफ जाने वाला वहाँ पर ही धरना दे दी। और अभी भी बड़ी तादाद में जो पंजाब के वज़रा और खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं। और अभी जो पुलिस है उनका ये कहना है कि लिस्ट में नाम ना होने की वजह से हमें इजाज़त नहीं है रजिस्ट्रार हाई कोर्ट की जानिब से कि इनको अंदर जाने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि जो लिस्ट हमें फराहम की गई थी उसमें जिसका नाम था सिर्फ उन लोगों को अंदर जाने की इजाज़त थी। इससे कबल जो थे पासेज बनवाए गए थे, जिसमें असद उमर, शिबली फराज और दूसरे जो अहम रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो उनके पासेज जो थे वो बनाए गए थे, लेकिन उसके बाद वो पासेज रिन्यू नहीं कराए गए। इस वजह से उनको भी अंदर जाने की इजाज़त जो है वो नहीं दी गई। आज जब फवाद चौधरी, सेनेटर शहजाद वसीम, स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान, सूबाई वज़ीर दाखिला कर्नल हाशिम डोगर और मियां असलम जब यहाँ पर पहुंचे तो उनको यहाँ पर रोक लिया गया और उनको हाई कोर्ट के अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। उनका ये कहना था कि लिस्ट में मौजूद नाम नहीं है, इसी वजह से उनको अंदर जाने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाएगी। अब इमरान खान जो उनको अकबी दरवाजे से जो है वो वहाँ पर हाई कोर्ट वो पहुँच चुके हैं। अदालत में ऐसी सिक्योरिटी है कि वहाँ पर जैमर्स जो हैं वो मौजूद हैं इर्द गिर्द, हाई कोर्ट के इर्द गिर्द मुकम्मल तौर पर मोबाइल सिग्नल जो हैं वो भी बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था जिस तरह मुख्तलिफ पंजाब के सूबाई वज़रा जो हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा जो हैं वो भी यहाँ पर पहुँच रहे हैं, तो उनके साथ उनके जो वर्कर्स होंगे उनकी भी बड़ी तादाद यहाँ पर पहुँच सकती है। इसी वजह से ये मोबाइल सिग्नल्स और रास्ते जो हैं इमरान खान अदालत में पहुँच गए हैं और कुछ ही देर बाद इस मामले पर समाअत होने जा रही है। अदील वड़ाइश ने भी हमें फिर से ज्वाइन किया है। अदील, इससे पहले हम बात कर रहे थे कि सियासी तौर पर इस मामले को देख रहे हैं पीटीआई चेयरमैन इमरान खान, तो आप क्या समझते हैं कि अगर आज उनको पीटीआई चेयरमैन इमरान खान को अदालत की जानिब से वार्निंग देकर छोड़ दिया जाता है, क्या इसके सियासी इम्प्लीकेशंस नजर आती हैं आपको? अदालत ने तो ये कह दिया था कि एक मौका हम आपको और दे रहे हैं, और वो इन्हीं की इस्तदा पर कहा था। और गुज़िश्ता समाअत को अगर देखा जाए तो अदालत ने उस जवाब पर अदम इत्मीनान का न सिर्फ इजहार किया था बल्कि अफसोस का इजहार भी किया था। और अदालत ये चाह रही थी कि इमरान खान साहब ऐसा रवैया अपनाएं कि ये मामला खत्म हो जाए। एक जज साहब ने, ऑनरेबल जज साहब ने ये कहा भी कि अगर आप चाहते तो ये मामला आज खत्म हो सकता था, लेकिन आपका जवाब इस तरह का है कि ये मामला आज खत्म नहीं हुआ। तो उसके बाद आज का जो दिन दिया गया, बल्कि जो कल तक की डेडलाइन थी जवाब जमा कराने की, अभी तक इमरान खान साहब ने चूंकि इस पे माफी नहीं मांगी। इमरान खान साहब ने आज अदालत को मुतमईन करना है कि क्यों उनके खिलाफ जो है वो तौहीन अदालत का जो चार्ज है वो फ्रेम ना किया जाए, और इसमें जो मुतमईन करना है उसमें उन्होंने एस्टैब्लिश करना है कि उन्होंने तौहीन अदालत नहीं की, और अगर हुई है तो इसमें वो माफी के तलबगार हैं। अच्छा, तौहीन अदालत नहीं हुई का जहां तक सवाल का जवाब है वो ये है कि उसमें अदालत ये बात मानने को तैयार नहीं है कि आया ये तौहीन अदालत नहीं है या है। उसमें अदालत ये कह चुकी है कि धमकी
دھمکی دی گئی ہے. یہ خود عدالت کے ریمارکس ہیں کہ یہ خاتون جج کو دھمکی دی گئی ہے. اس طرح سے نظام نہیں چل سکتا اور جس طرح سے اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی, ان کو دھمکایا گیا, تو عدالت اسے توہین عدالت کے زمرے میں سمجھتی ہے. یہی وجہ ہے کہ عدالت نے اس کیس میں شو کاز نوٹس جاری کیا ہے. عدالت نے اس کیس میں سمپل نوٹس نہیں جاری کیا. عمران خان صاحب کو ایک اور کیس میں جو توہین عدالت کا نوٹس ہے الیکشن کمیشن سے, وہ سمپل نوٹس ہے, وہ شو کا نوٹس نہیں ہے. تو یعنی یہاں معاملے کی سنگینی ایسی ہے کہ یہاں پر شو کا نوٹس جاری کیا گیا ہے, یعنی توہین عدالت کا تو یہ معاملہ ہے, توہین عدالت اسٹیبلشڈ ہے. اب معاملہ ہے کہ معافی مانگنی ہے. معافی مانگیں گے تو اس کیس سے جان چھوٹے گی, اور اس کیس میں تحریری طور پر ہی معافی مانگنی ہے. ابھی جو اطلاعات کمرہ عدالت سے آ رہی ہیں, عمران خان جب پہنچے ہیں کمرہ عدالت میں تو اس میں سیکیورٹی اور جیمرز کی صورتحال دیکھنے کے بعد عمران خان نے کہا ہے کہ عدالت میں ایسی سیکیورٹی لگی ہے جیسے کلبھوشن کا کیس ہو. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنا خوف کیا ہے. تو عمران خان کی غیر رسمی گفتگو ہوئی ہے اور انہوں نے ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ معافی مانگیں گے. ایک صحافی نے سوال کیا عمران خان صاحب سے کہ آپ کیا معافی مانگیں گے, تو انہوں نے ہنستے ہوئے جواب دیا کہ آپ سے پوچھ کر ہی کچھ کروں گا. تو انہوں نے کہا کہ میں سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کروں گا. تو عمران خان صاحب جو ہیں اس کیس میں کوئی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دینا چاہ رہے اس کیس سے پہلے, جس طرح کے عام پولیٹیکل لیڈر جب بات کرتے ہیں پہلے میڈیا ٹاک کرتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ظاہر ہے جب وہ باہر بات کریں گے تو ان ساری چیزوں کا کیس پہ امپیکٹ ہوتا ہے. تو عمران خان کو اس کیس کی حساسیت اور آج کے دن کی سماعت کے حوالے سے خاص طور پر یہ سنگینی کا اندازہ ہے. یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے پنجاب اور عمران خان نے خیبر پختونخوا کے جو وزراء ہیں ان کو بھی یہاں پہنچنے کا کہا, اور ادروائز وہ کیوں اپنی لیڈرشپ کو یہاں لے کر آ رہے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ آج کے دن کی حساسیت زیادہ ہے. اگر وہ آج معافی مانگتے ہیں تو یہ معاملہ ختم ہو سکتا ہے, جیسی کہ انڈیکیشن. عدیل, تو کیا معاملہ آج ہی نمٹا دیا جائے گا؟ دیکھیں, اگر تو اس معاملے میں عدالت مطمئن ہو جاتی ہے کہ عمران خان صاحب نے ندامت کا اظہار کیا ہے, عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کوئی معذرت خواہانہ رویہ اپنایا ہے, اور عدالت ایک مرتبہ پھر گریس کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں کوئی مارجن دے دیتی ہے ایسا, تو پھر تو دیکھیں معاملہ ختم ہو سکتا ہے. لیکن اگر یہ معاملہ ختم نہیں ہوتا تو ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ ایسی صورت میں کوئی تاریخ آ سکتی ہے انڈائٹمنٹ کی, تاریخ آ سکتی ہے فرد جرم عائد کرنے کی. تو جب فرد جرم عائد کی جاتی ہے تو باقاعدہ پھر ایک ملزم کی حیثیت بن جاتی ہے. اس میں پھر زیادہ طویل اس میں آرگومنٹس نہیں ہوتے. اس میں پھر جب فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ملزم سے مجرم بننے تک کا جو سفر ہے وہ ایک دو سماعتوں میں ہی توہین عدالت کی جو کاروائیاں ہوتی ہیں ان میں دیکھنے کو ملتا ہے. تو ایسے میں سب سے اہم سماعت تو پھر آج کی سماعت اس لیے ہے کہ کیا اس سٹیج پر جانا ہے جہاں پر نوبت اس حد تک آ جائے کہ یہ انڈائٹمنٹ ہوگی, یا یہ معاملہ آج ہی ختم کرنا ہے. تو آج ساری جو صورتحال جو ہے یہ گیند ان کی کورٹ میں ہے, ان کے وکیلوں کے کورٹ میں ہے. اگرچہ ایک آپشن یہ اپنا ایکسرسائز کر چکے ہیں, ایک آپشن اپنا یہ ختم کر چکے ہیں, وہ یہ تھا تحریری جواب کی صورت میں. تو وہ بنیادی طور پہ آخری آپشن ہی دکھ رہا تھا, لیکن ابھی بھی ایک مارجن ہے کہ ظاہر ہے روسٹرم پر آ کر آپ نے اپنا جواب پڑھ کے سنانا ہے. جب وہ اپنا جواب پڑھ کے سنانا ہے تو اس میں آپ کوئی سی ایم اے فائل ساتھ کر دیں یا کوئی اس میں متفرق درخواست دائر کرنے کے ساتھ بولیں جی کہ اس میں معافی ہو گئی ہے. کیا پتا گزشتہ روز جواب دائر کرنے سے لے کر اب تک ان کی لیگل ٹیم نے انہیں منا لیا ہو, کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے کہ جس اعلیٰ پائے کے بڑے بڑے وکلا ان کی لیگل ٹیم میں شامل ہیں انہیں اس کیس کی سنگینی کا اندازہ نہ ہو, اور انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ کہا نہ ہو کہ آپ عدالت سے معافی تلافی کر کے اس معاملے سے اپنی جان چھڑوائیں. لیکن یہ معاملہ قانونی بھی ہے, یہ معاملہ سیاسی بھی ہے, کیونکہ آخر بات تو سیاسی میدان میں ہی ہوئی تھی اور اس کے بعد یہ قانون اور آئین کی ڈومین میں آ گیا. تو اس کے بعد اب عمران خان نے یہ دیکھنا ہے کہ انہوں نے جو سٹانس لے رکھا ہے ابھی تک معافی نہ مانگنے کا, معافی سے گریز کا, کیا وہ اس کو کنٹینیو کر پائیں گے. تو ان کی لیگل ٹیم نے یقیناً انہیں بتا رکھا ہے کہ اس کی امپلیکیشن کیا ہوں گی, اس کے کانسیکوینسز
کیا ہوں گے، اور ان کے جواب میں جو ہے وہ اس مرتبہ ندامت کا اظہار ضرور کیا گیا، افسوس کا اظہار ضرور کیا گیا، اور اس میں البتہ جو غیر مشروط معافی ہے وہ نہیں مانگی گئی، البتہ اس میں یہ ضرور کہا گیا کہ ندامت کے الفاظ تو استعمال کیے گئے ہیں لیکن غیر مشروط معافی نہیں مانگی گئی۔ قمر المنور بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قمر، بتائیے گا